7 जावेद साहब के वालिद साहब हैं ये, और तहिबा साहबा से क्यों इतनी कुर्बत है और किसके कहने पे आप उनका केस फॉलो कर रहे हैं? सनम ने मुझे बताया तहिबा का ताल्लुक लाहौर से नहीं है, पिंडी से है, और वो यहाँ प्रोटेस्ट के सिलसिले में आई थी। तो फिर हमने उनकी वालदा से बात की तो उन्होंने कहा कि वालिद इस पोजीशन में नहीं हैं और वो खुद भी बीमार हैं, वो नहीं आ सकती। वीडियो सोशल मीडिया पे आई आज से काफ़ी दिन पहले, जिसमें सनम साहबा जो है उनकी शायद कोई फैमिली उनसे बात कर रही है, और तहिबा साहबा पीछे काफ़ी उदास दिखाई दे रही थी कि शायद उनके चाहने वाला मिलने वाला घर से कोई नहीं आया हुआ था। फिर जब आप मिलते हैं जाके तो कैसा फील होता है? जब जेल वाले थे उन्होंने ये एज्यूम किया कि इनके पास अपने पास सेल है, और उन्होंने रात के वक्त 1:30 बजे के करीब वो काफ़ी सारी औरतों के कैंप में दाखिल हुई और सब औरतों को उठा के उनकी 5-5, 6-6 दफ़ा गैर इंसानी तरीके से तलाशी ली गई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तज़ा भट्ट और आप देख रहे हैं आरपी पॉडकास्ट। हमारे साथ मौजूद है जावेद इकबाल खान साहब, 7 जावेद साहब के वालिद साहब हैं ये, और बड़े ही खूबसूरत शख्सियत हैं। आज हम इनसे पूछेंगे, सनम साहबा के बारे में तो नहीं पूछेंगे, वो तो हमने इंटरव्यू किया है, तहिबा साहबा के बारे में पूछेंगे कि तहिबा साहबा का सुना केस वो भी ये देख रहे हैं। तो उनसे पूछेंगे जनाब की इतनी मोहब्बत कि आप हर बेटी को अपनी बेटी समझ लेते हैं, तमाम बेटियों की इन्होंने खुद अपने तौर पर जो है कार्रवाई करवाने की कोशिश की, और तहिबा साहबा से क्यों इतनी कुर्बत है और किसके कहने पर आप उनका केस फॉलो कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम इर्तज़ा तैयबा को मेरी जो मुलाकात है और सनम की भी मुलाकात जो है वो पहली दफ़ा सनम के बकौल जब वो दोनों प्रोटेस्ट उस दिन वो प्रोटेस्ट में शामिल थी, और वो दोनों पैदल चलती हुई वहाँ से लिबर्टी से गई थी जहाँ भी वो जाना था, उन्होंने कोर कमांडर हाउस के पास प्रोटेस्ट करने। तो उधर उसकी उनके साथ वाकफियत हुई, और जब हमने उनकी 16 MPO की जो ऑर्डर थे वो कैंसिल करवाए, तो उस वक्त मुझे पता चला कि ये तैयबा भी उसमें, क्योंकि उस वक्त उन दोनों को सारों को 12-13 औरतों को दोबारा उठा के तो चूंग ले गए। तो फिर जब मैं चूंग में गया तो मैंने उन तैयबा सनम ने मुझे बताया कि सनम इसके तैयबा का ताल्लुक लाहौर से नहीं है और वो पिंडी से है, और वो यहाँ प्रोटेस्ट के सिलसिले में आई थी, तो उसको फॉलो अप करने के लिए कोई नहीं है, तो आप इसको भी देखिएगा। तो फिर मैंने तैयबा से पूछा उसके वालिद का और उसकी वालदा के साथ किस तरह रब्ता हो सकता है। तो फिर हमने उसकी वालदा से बात की तो उन्होंने कहा कि उसके वालिद इस पोजीशन में नहीं हैं और वो ख़ुद भी बीमार हैं, वो नहीं आ सकते। तो फिर मैंने ये फ़ैसला किया कि अगर वो इस वक्त उसकी कोई मदद करने वाला नहीं है। तो उनका भाई वगैरह कोई नहीं था सर? नहीं, मुझे नहीं मालूम उनके घर के बारे में, मैं बहुत कम जानता हूँ तैयबा के बारे में। तो फिर वो हमने उनके लिए एक अलग से वकील किया है, आमिर जलील सिद्दीकी साहब जो हैं। यानी कि सनम साहबा का वकील सेपरेट है और उनकी आपने सेपरेट किया? मैं क्योंकि ऑलरेडी शकील पाशा को कर चुका था सनम के लिए, तो फिर दूसरे दिन क्योंकि मेरे पास ना तो इसका तैयबा का ID कार्ड था, ना उनके वालिद का ID कार्ड था, तो फिर हमने उसको कोर्ट में, क्योंकि एप्लीकेशन या बेल एप्लीकेशन मूव करने के लिए ID कार्ड और उसके होना ज़रूरी होता है, तो फिर मैंने दूसरे दिन या तीसरे दिन उसके वालिद की तरफ से जब कार्ड आया तो पाशा साहब क्योंकि ऑलरेडी सनम का केस कर रहे थे, तो फिर मैंने आमिर जलील सिद्दीकी साहब को उनके लिए अपॉइंट किया। सर जितने भी आप इनके मामलात हैं आप खुद ही देख रहे हैं, जैसे सनम साहबा को अपनी बेटी की तरह देख रहे हैं आप, जो वकील की फीस तमाम है सारी और सिर्फ सनम और तैयबा ही नहीं बल्कि वहाँ पे जितनी भी लड़कियाँ औरतें हैं वो ज़ाहिर है एज ग्रुप के हवाले से सनम या सनम के थोड़ी सी बड़ी या उसी जितनी होंगी, तो मेरे लिए तो सभी बेटियों की तरह ही है ना, तो मैं तो उन सबको बेटियों की तरह डील कर रहा हूँ। इस वक्त पॉलिटिकली नहीं डील कर रहा हूँ उनके साथ, मैं ये समझ रहा हूँ। बाकी तो खैर है, सभी के वर्सा मौजूद हैं। तैयबा को ये प्रॉब्लम था कि उसके वर्सा मौजूद नहीं थे, उसको लीगल एड की ज़रूरत थी, तो मैंने उसके लिए सर हमने देखा कि इतना वीडियो सोशल मीडिया पे आई आज से काफ़ी दिन पहले, जिसमें सनम साहबा जो है उनकी शायद कोई फैमिली उनसे बात कर रही है, तो तैयबा साहबा पीछे काफ़ी उदास दिखाई दे रही थी कि शायद उनके चाहने वाला मिलने वाला घर से कोई नहीं आया हुआ था। फिर जब आप मिलते हैं जाके तो कैसा फील होता है जब वो भी मुझे उसी तरह जैसे सनम मेरे भाग के मेरे पास आके मेरे गले से लगती है, तो वो भी भाग के आती है और अपना सर मेरे सामने झुका देती है, तो मैं सनम की तरह उसको भी प्यार करता हूँ। सर आपको यकीन है कि इंशाल्लाह ताला की तमाम लड़कियां जो हैं इस दफ़ा आराम से बाइज़्ज़त बेल पे हो जाएंगी? जी, मुझे अल्लाह के घर से बड़ी उम्मीद है कि उनके साथ सारी औरतों के साथ ज़्यादती हुई है, अब उन्होंने बहुत सज़ा भुगत ली है।
اسٹیٹ کو بھی چاہیے کہ وہ اسٹیٹ ماں کا رول ادا کرے. ان کے اسٹیٹ کا یہ کام نہیں ہے کہ بچوں سے سر انتقام. جس طرح آپ صنم صاحبہ کو سمجھاتے ہیں وہاں پہ جا کے یا تھوڑا بہت غصہ بھی کر لیتی ہوں گا کہ کیوں تم اتنا بولتی ہو, تو کبھی طیبہ کو بھی آپ نے کہا کہ بیٹے کیوں اتنا جذباتی ہو جاتی ہو, آپ کو یہ میں بھی سیاست میں رہا ہوں, ایسا نہیں کریں, تو آپ کی بات فالو کرتی ہیں, مانتی ہیں جی وہ؟ ہاں, وہ سنتی ہیں. وہ ان کو اصل میں ان سب بچوں کو نا, بچیوں کو غصہ یہ ہے کہ ہم نے کسی توڑ پھوڑ میں حصہ نہیں لیا اور ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. تو میں نے کہا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, جو نیچے بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, وہ ان کو صحیح رپورٹنگ نہیں کرتے. جیسا کہ ایس پی نوشا جو ہیں, ان کو یہ بتایا گیا کہ جیل میں ساری خواتین کو باہر سے کھانا دیا جا رہا ہے, ان کو کپڑے پرووائڈ کیے جا رہے ہیں, یہ کیا جا رہا ہے, وہ کیا جا رہا ہے. لیکن بالکل برعکس ایسا ہے ہی نہیں. ایسا نہیں تھا. میں نے اس دن بھی ان کی پریس کانفرنس میں کمنٹس کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان کو غلط انفارمیشن دی جا رہی ہے, اور کائنڈلی وہ جو انفارمیشن ہے اس کو فرسٹ ہینڈ کولیکٹ کروائیں اور بچیوں سے جا کے ملیں. یہ ان کی ذمہ داری سر بھی ہم نے ہے. دیکھا کہ کوئی 5-10 دن پہلے ان سے 5-6 دن بلکہ 8 دن پہلے مس بہیو ان کے ساتھ ہوا ہے, جو ایک ان کی پالیسی تھی اندر. جی. تو طیبہ صاحب بھی بڑی رو رہی تھی اور صنم صاحب بھی بہت رو رہی تھی, تو آپ جب گئی ہیں تو کیا ہم نے اصل میں کسی بھی نامعلوم کس نے ان کی بخشی خانے میں جو تصویر بنائی تھی, تو وہ جو لوگ جیل والے تھے انہوں نے یہ ایزیوم کیا کہ ان کے پاس اپنے پاس سیل ہے اور انہوں نے سیل فون سے بنا کے شیئر کیا ہے. تو انہوں نے رات کے وقت 1:30 بجے کے قریب وہ کافی ساری عورتیں اور جو ہیں ان کے کیمپ میں داخل ہوئیں, اور سب عورتوں کو اٹھا کے ان کی 5-6 دفعہ غیر انسانی طریقے سے تلاشی لی گئی. ان بچوں کے ساتھ تو ویسے ہی ظلم ہے کہ آپ نے ان کو بے گناہ کیا ہوا ہے, پھر آپ اچانک رات کے وقت ان کے کیمپ میں گھس جاتے ہیں ہاں شور کرتے ہوئے. تو ظاہر ہے وہ کرمنلز تو ہیں نہیں کہ وہ اس طرح کے ماحول کی عادی ہوں. وہ بہت لگژری لائف گزارتے ہوئے وہاں گئی ہیں, تو ان کے ساتھ اتنا کرنا بھی بہت بڑی زیادتی ہے. سر لاسٹ کوشچن ہے, صنم صاحبہ کے بارے میں آپ نے بتایا تھا کہ جناب ان کے خون میں جو ہے وہ شامل ہے کہ وہ کبھی بھی سیاست سے علیحدہ نہیں ہوں گے, اپنی آواز نہیں کبھی دبائیں گی, ایسے ہی دبنگ بولتی رہیں گی. طیبہ صاحبہ کا بھی آپ نے آبزرو کر لیا ہوگا, آپ کو کیا لگتا ہے وہ باہر آ کے وہ خاموش ہو جائیں گی, تھوڑا بہت سمجھیں گی حالات کو, یا وہ بھی اس طرح کی اس طرح جیسی ہیں لگی رہیں گی؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ طیبہ بھی جہاں تک میری انفارمیشن ہے وہ ویل ایجوکیٹڈ ہے, اور وہ شاید میڈیا سے ریلیٹڈ بھی ہے. مجھے تو یہی بتایا گیا ہے کہ وہ میڈیا سے ریلیٹڈ ہے, اور اگر وہ میڈیا سے ریلیٹڈ ہے اور وہ اپنی میڈیا کی رسپانسبلٹیز کے حوالے سے وہاں پہ تھی, تو پھر اس بیچاری کے ساتھ تو ڈبل ظلم ہوا ہے. لیکن وہ عمران خان صاحب کی ہارڈ کور فالوور ہے, تو میں نہیں لگتا کہ وہ خاموش بیٹھے گی. وہ بھی آ کے ایکٹیو رول جو وہ پہلے پلے کر رہی ہے وہ جاری رکھے گی. سر اس ویسے تمام پروسیجر کا ایک فائدہ آپ کو ہو گیا, آپ کو 2 بیٹیوں کے ساتھ اللہ پاک نے ایک بیٹی دے دیا, اور جو آپ جس کے لیے آپ جناب بڑے فکر مند ہیں اور آپ اس کو اپنی بیٹی کرتے ہیں. اگرچہ میں نے آج تک کبھی پی ٹی آئی کے کسی بھی معاملے میں اسپیشلی آج شاید میں یہ فیل کرتا ہوں کہ میرا ریئیکشن عمران خان کے بارے میں اتنا حقیقت پہ مبنی نہیں تھا جتنا میں ریئیکٹ کرتا رہا. میں یہ سمجھتا تھا کہ وہ ہر برائی کی ذمہ دار ہیں, لیکن اب میں نے جب ان بچیوں کے ساتھ 13 عورتوں کے ساتھ پچھلے 30 دن میں مختلف اوقات میں بیٹھ کے بات چیت کی ہے, تو وہ عمران خان کے لیے بہت زیادہ اچھی فیلنگز رکھتے ہیں, ساری 13 کی 13. تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ شاید مجھے اپنے آپ کو کہیں کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. جی ناظرین, آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کہ جاوید خان صاحب نے کتنی خوبصورت بات کی کہ ہر انسان کو تھوڑا بہت جو ہے ضرورت ہوتی ہے کہ اس کی جو ہے آپ ان کو تھوڑا مورلی جو ہے سمجھائیں, اور مجھے لگتا ہے کہ شاید کہ ان کو بھی تھوڑا بہت تھا. اب انہوں نے خان صاحب کے بارے میں جو بہت سیکھا اور سمجھا ہے اپنی بیٹیوں کے تھرو, وہ بہت پازیٹیو ہے. اور جس طرح طیبہ صاحبہ کے لیے انہوں نے قدم اٹھایا ہے وہ بھی قابل دید ہے کہ ہر بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھنے ہے. باقاعدہ اس کے لیے سیپریٹ انہوں نے وکیل ہائر کیا ہے, اور اس کے لیے یہی کہنا ہے کہ جس طرح میرے لیے صنم اہمیت رکھتی ہے اسی طرح میرے لیے طیبہ صاحبہ بھی اہمیت رکھتی ہیں. تو میں یہی دعا کو کروں کہ اللہ عز و جل جو ہے ان کی تمام پریشانیاں دور فرمائیں, اور صنم صاحبہ اور طیبہ صاحبہ اگر کسی بھی چیز میں گلٹی نہیں ہے تو وہ باعزت طریقے سے باہر آئے اور اپنی زندگی جو ہے پہلے کے طریقے سے گزاریں. بہت شکریہ سر, تھینک یو. سر آخر میں طیبہ صاحبہ کے لیے جو چاہنے والے ہیں, ان کے جو فالوورز ہیں, ان کے لیے بھی کوئی پیغام دے دیں. آپ طیبہ کو اسی طرح مورلی سپورٹ کریں جیسے وہ آپ صنم کو کر رہے ہیں, کیونکہ وہ بھی اپنے پوائنٹ آف ویو پہ بالکل ٹھیک ہے, اس کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی ہے. تھینک یو.